بھلا انسان کیا کوئی پرندہ تک نہیں مرتا. دوستوں میں پرتاپ گڑھی کی درد بھری نظم. اس سے پہلے بتا دوں اتراکھنڈ کے مدرسوں میں پڑھائی جائے گی سنسکرت. آئیے دوستوں پہلے سنیں گے عمران پرتاپ گڑھی کی نظم. تو آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے. بھلا انسان کیا کوئی پرندہ تک نہیں مرتا. میں ہمت کرتا ہوں آپ کا تھوڑا سا ساتھ ملے مجھے, میں پڑھتا ہوں. بھلا انسان کیا کوئی پرندہ تک نہیں مرتا. کوئی جاں باز پھر بے موت یوں ناحق نہیں مرتا. کوئی جاں باز پھر بے موت یوں ناحق نہیں مرتا. سیاست اپنے تیور سخت کر لیتی تو یہ طے تھا. سیاست اپنے تیور سخت کر لیتی تو یہ طے تھا. ہمارے گھر نہیں جلتے ضیاء الحق نہیں مرتا. ہمارے واہ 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 بھائی کیا کہنا ہے عمران پرتاپ گڑھی صاحب, واہ واہ واہ. بھلا انسان کیا کوئی پرندہ تک نہیں مرتا. کوئی جاں باز پھر بے موت یوں ناحق نہیں مرتا. سیاست اپنے تیور سخت کر لیتی تو یہ طے تھا. ہمارے گھر نہیں جلتے ضیاء الحق نہیں مرتا. ہمارے گھر نہیں جلتے ضیاء الحق نہیں مرتا. بہت شکریہ. میں 4 مصرے اور پڑھتا ہوں, اپنے تیور تک آنے کی کوششیں کرتا ہوں. 4 مصرے پڑھتا ہوں. ہندوستان کا ایک ذمہ دار ناگرک, ہندوستان کا ایک ذمہ دار شہری 4 مصرے بہت سلیقے سے پڑھتا ہے. ایک موت ہوتی ہے ہمارے پڑوسی اسٹیٹ میں. لاکھوں لوگ ایک شو یاترا میں, مجھے اس شو یاترا پہ کوئی ٹپڑی نہیں کرنی, لیکن ایک راجکی سمان پہ 4 مصرے پڑھنے ہیں, اور لگے کہ کوئی بھی ذمہ دار ہندوستانی ایسا ہی سوچتا ہوگا تو مجھے دعا دینا. میں پڑھتا ہوں. میں یہ نہیں کہتا کہ وفادار نہیں تھا. میں یہ نہیں کہتا کہ وفادار نہیں تھا. یا ملک کی مٹی سے اسے پیار نہیں تھا. یا ملک کی مٹی سے اسے پیار نہیں تھا. جس نے کبھی قانون کی عزت ہی نہیں کی, عزت ہی نہیں کی. اب سمجھ کے بتائیے گا مجھے. جس نے کبھی قانون کی عزت ہی نہیں کی وہ شخص ترنگے کا تو حقدار نہیں تھا. وہ شخص ترنگے کا تو حقدار نہیں تھا. کیا کہنا ہے عمران؟ میں یہ نہیں کہتا کہ
वफादार नहीं वाह, था। हम खुश भी नहीं हैं, हमें सदमा भी नहीं है। हमारी तरफ कुछ चुभती हुई निगाहें, मेरा बहुत मासूम सा जवाब, हम खुश भी नहीं हैं, हमें सदमा भी नहीं है। याद आपको आसाम बर्मा भी नहीं है। याद आपको आसाम बर्मा भी नहीं है। हम खुश भी नहीं हैं, हमें सदमा भी नहीं है। संसद के गुनहगार के हिस्से में है सूली, हिस्से में है सूली। अब मुझे नवाज के भेजिएगा। संसद के गुनहगार के हिस्से में है सूली, गुजरात के कातिल पे मुकदमा भी नहीं है। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक क़यामत के दिन अल्लाह ताला के कुछ बंदे अल्लाह ताला के हम नशी होंगे जो अर्श के दाएं जानिब होंगे, और अल्लाह ताला के दोनों हाथ दाहिने ही हैं। वह नूर के मुनबिरों पर बैठे होंगे, उनके चेहरे नूर के होंगे। वह न अंबिया होंगे, न शहदा और न सिद्दीकीन। अर्ज किया गया, या रसूलल्लाह वह कौन होंगे? इरशाद फरमाया, यह वो लोग होंगे जो अल्लाह ताला की अज़मत व जलाल की वजह से एक दूसरे से मोहब्बत रखते थे। हज़रत अबू मालिक अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों सुनो और समझो और जान लो कि अल्लाह ताला के कुछ बंदे ऐसे हैं जो न नबी हैं और न शहीद हैं। उनके बैठने की ख़ास मकाम और अल्लाह ताला से उनके ख़ास क़ुर्ब और ताल्लुक़ की वजह से अंबिया और शहदा उन पर रश्क करेंगे। एक देहाती आदमी ने जो मदीना मुनव्वरा से दूर देहात का रहने वाला आया हुआ था, मुतवज्जा करने के लिए अपने हाथ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा किया और अर्ज किया, या रसूलल्लाह कुछ लोग ऐसे होंगे जो न अंबिया होंगे और न शहदा। अंबिया और शहदा उनके बैठने के ख़ास मकाम और उनके अल्लाह ताला से ख़ास क़ुर्ब और ताल्लुक़ की वजह से उन पर रश्क करेंगे। आप उनका हाल बयान फरमा दीजिए, यानी उनकी सफ़ात बयान फरमा दीजिए। उस देहाती के सवाल से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर खुशी के आसार ज़ाहिर हुए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यह आम लोगों में से गैर मारूफ और अफराद और मुख्तलिफ कबीलों के लोग होंगे जिनमें कोई करीबी रिश्तेदारियां भी नहीं होंगी। उन्होंने अल्लाह ताला की रज़ा व खुशनुदी के लिए एक दूसरे से खालिस व सच्ची मोहब्बत की होगी। अल्लाह ताला क़यामत के दिन उनके लिए नूर के मुनब्बिर रखेंगे जिन पर उनको बैठाएंगे। फिर अल्लाह ताला उनके चेहरों और कपड़ों को नूर वाला बना देंगे। क़यामत के दिन जब आम लोग घबरा रहे होंगे, उन पर किसी किस्म की घबराहट न होगी। वह अल्लाह ताला के दोस्त हैं, उन पर न कोई खौफ होगा और न ही वह गमगीन होंगे। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज किया, या रसूलल्लाह आपका उस शख्स के बारे में क्या ख्याल है जिसको एक जमात से मोहब्बत है लेकिन वह उनके साथ नहीं हो सका, यानी अमल और हसनात में बिल्कुल उनके कदम ब कदम न हो सका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो आदमी जिससे मोहब्बत रखता है
اس کے ساتھ ہی ہوگا، یعنی آخرت میں اس کے ساتھ کروا دیا جائے گا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بندہ اپنے مسلمان بھائی سے اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر ملاقات کے لیے آتا ہے تو آسمان سے ایک فرشتہ اس کو پکار کر کہتا ہے، تم خوشحالی کی زندگی بسر کرو، تمہیں جنت مبارک ہو۔ اور اللہ تعالیٰ عرش والے فرشتوں سے فرماتے ہیں، میرے بندے نے میری خاطر ملاقات کی، میرے ذمہ اس کی مہمانی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے بدلے میں جنت سے کم نہیں دیتے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے زیادہ افضل عمل اللہ تعالیٰ کے لیے کسی سے محبت کرنا اور اللہ تعالیٰ کے لیے کسی سے دشمنی کرنا ہے۔